कोई कुछ नहीं बोलेगा बीच में। चलो निकलो। अरे हटो पीछे। आना होगा। चलो। अरे क्या कर रहे हो? छोड़। मैंने कहा ना। तुम दूर रहो इस सबसे। डैड छोड़ो मुझे। मुझे अंदाजा नहीं था कि अहमद के घर वाले इतने उलझन सी हो रही है मुझे। होंगे जो मैं देख के आया हूँ, पता नहीं आफिया उस घर। गुड़िया अपने भाइयों के घर आई हुई होती है और यहाँ पर वो मारिया को देखकर बहुत ज्यादा खुश होती है, क्योंकि मारिया और अली की शादी होने जा रही होती है। दोनों का रिश्ता तय हो चुका होता है और इतनी देर में रानी और उसकी देवरानी के दरमियान में अभी भी मामलात सेट नहीं हुए होते। रानी अभी भी अपनी देवरानी को बहुत ज्यादा बातें सुनाती है और उसके साथ बहुत ज्यादा बदतमीजी से पेश आती है, लेकिन उसके हस्बैंड को इस बात का पता चल चुका होता है कि उसकी भाभी रानी अब तक जो भी उसके पर इल्जाम लगाती आ रही थी वो कभी भी सच नहीं होते थे, इसलिए वो हमेशा उसे सपोर्ट करते हुए दिखाई देते हैं। और गुड़िया को भी इस बात का पता चल जाता है कि रानी किस कदर घर वालों को तंग करके रखे हुए है, इसलिए तो वो जैसे ही अपनी भाभी पर बातें सुन रही होती है सारी वो चुप के ठहरी होती है। इस बात का रानी को पता नहीं होता। रानी जब अपनी देवरानी को इतनी ज्यादा बातें सुना रही होती है तो वो चुपके सुन लेती है और इतनी ही देर में वो आगे बढ़ती है और रानी के मुंह पर थप्पड़ दे मारती है। थप्पड़ लगने की देर होती है कि रानी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। रानी खुद को ऐसे शो कराती है जैसे वो बेकसूर है और उसका यहाँ पे कोई भी कसूर नहीं है, लेकिन यहाँ पर गुड़िया सारी बातें सुन चुकी होती है, इसलिए तो वो रानी को अच्छी खासी बातें सुना देती है और कह देती है कि मैं तुम्हारी वजह से उस आफिया पर भी हाथ उठाया था कि मुझे लगा था सारा कसूर उसी का है और घर में सारा निजाम अब तक जो भी खराब हुआ है वो तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम तो कभी भी किसी को इस घर में बर्दाश्त ही नहीं कर सकती थी, सबको मेरे खिलाफ उकसाती थी, यहाँ तक कि खुद भी सबकी नजरों में गिरती ही चली जा रही है। क्योंकि रानी बहुत ज्यादा जिठाई के साथ अपनी देवरानी को बातें सुना रही थी, उसे इस बात का अंदाजा ही नहीं था कि गुड़िया चुप कर उसकी सारी बातें सुन रही है। उसकी देवरानी तो उसे बर्दाश्त कर करके थक गई थी, यहाँ तक कि वो इस बात को लेकर रानी को इग्नोर करना शुरू कर देती है। वो रानी के खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं बोलती और चुपके से ये बात देख ही रही होती है कि कभी तो उसकी ये बात सुनी ली जाएगी कि अब तक वो जितना ज्यादा इस घर में जुल्म सितम सह रही होती है उसके पीछे रानी का ही हाथ होता है, क्योंकि रानी इस घर में बड़ी होती है, सबकी बड़ी भाभी होती है, तो इसी लिहाज की वजह से सब लोग उसकी इज्जत करते होते हैं, क्योंकि सबको ऐसा ही लगता है कि रानी बेकसूर है, लेकिन असल मुजरिम रानी होती है जो अपने शोहर को उसके भाइयों के खिलाफ भी करती है और उसकी बहनों के खिलाफ भी करती है, क्योंकि गुड़िया को इस घर से निकलवाने वाली भी वही रानी होती है। और अरहम और आफिया के दरमियान में इतने ज्यादा संजीदा ताल्लुकात होने की वजह से इतने ज्यादा उनके मामलात बिगड़ जाते हैं, उसका पीछे भी हाथ रानी का होता है, क्योंकि रानी कभी भी नहीं चाहती कि गुड़िया और उसकी बहन मारिया अपने भाइयों के साथ खुश रहें। वो तो चाहती है कि जितना जल्दी हो सके वो सारे इस घर से निकल जाएं। वो तो इतना भी चाहती है कि तीनों भाइयों के दरमियान में वो इस घर का बंटवारा कर दे। इस बात के लिए वो बार बार अपने शोहर को तो उकसाती है, लेकिन वो अपने दोनों भाइयों की बात मानकर दोबारा से इकट्ठे रहने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि घर जब तकसीम हो गया तो वो बहुत ज्यादा अलग हो जाएंगे। एक ही छत के नीचे वो बहुत ज्यादा इत्तेफाक के साथ भी रह सकते हैं, लेकिन रानी की चालें कम होने का नाम ही नहीं ले रही होती। वो बहुत ही ज्यादा अफरा तफरी फैलाई हुई होती है। वो चाहती है कि जितना जल्दी हो सके इस घर से सारे लोग चले जाएं। इस घर पर वो अकेली राज करती फिरे, इस घर में वो सबको ऐसे ट्रीट करती है जैसे सारे लोग उसके मुलाजिम हो और वो यहाँ पे महारानी हो। ये बात उनकी देवरानी तो बहुत ही ज्यादा सब्र और तहम्मुल के साथ बर्दाश्त कर रही थी, क्योंकि उसका शोहर उसका साथ नहीं दे रहा होता। जैसे उसके शोहर को एहसास होता है कि उसकी बीवी के साथ इस घर में नाइंसाफी हो रही है, वो उसका साथ देते हुए दिखाई देते हैं। और उसके साथ गुड़िया भी अपनी भाभी अरहम की बीवी और अरहम के साथ भी अच्छे से पेश आती है और दूसरी भाभी को भी उसका जायज हक देती है, जबकि रानी के मुंह पर थप्पड़ दे मारती है, क्योंकि असल हकीकत उसके सामने आ ही चुकी होती है। गुड़िया अपने भाइयों के घर आई हुई होती है और यहाँ पर वो मारिया को देखकर बहुत ज्यादा खुश होती है, क्योंकि मारिया और अली की शादी होने जा रही होती है। दोनों का रिश्ता तय हो चुका होता है और इतनी देर में रानी और उसकी देवरानी के दरमियान में अभी भी मामलात सेट नहीं हुए होते। रानी अभी भी अपनी देवरानी को बहुत ज्यादा बातें सुनाती है और उसके साथ बहुत ज्यादा बदतमीजी से पेश आती है, लेकिन
اس کے ہسبینڈ کو اس بات کا پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ اس کی بھابھی رانی اب تک جو بھی اس کے پر الزام لگاتی آ رہی تھی وہ کبھی بھی سچ نہیں ہوتے تھے، اس لیے وہ ہمیشہ اسے سپورٹ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اور گڑیا کو بھی اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ رانی کس قدر گھر والوں کو تنگ کر کے رکھے ہوئے ہے، اس لیے تو وہ جیسے ہی اپنی بھابھی پر باتیں سن رہی ہوتی ہے ساری وہ چپ کے ٹھہری ہوتی ہے۔ اس بات کا رانی کو پتہ نہیں ہوتا۔ رانی جب اپنی دیورانی کو اتنی زیادہ باتیں سنا رہی ہوتی ہے تو وہ چپ کے سن لیتی ہے اور اتنی ہی دیر میں وہ آگے بڑھتی ہے اور رانی کے منہ پر تھپڑ دے مارتی ہے۔ تھپڑ لگنے کی دیر ہوتی ہے کہ رانی کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ رانی خود کو ایسے شو کراتی ہے جیسے وہ بے قصور ہے اور اس کا یہاں پہ کوئی بھی قصور نہیں ہے، لیکن یہاں پر گڑیا ساری باتیں سن چکی ہوتی ہے، اس لیے تو وہ رانی کو اچھی خاصی باتیں سنا دیتی ہے اور کہہ دیتی ہے کہ میں تمہاری وجہ سے اس عافیہ پر بھی ہاتھ اٹھایا تھا کہ مجھے لگا تھا سارا قصور اسی کا ہے اور گھر میں سارا نظام اب تک جو بھی خراب ہوا ہے وہ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ تم تو کبھی بھی کسی کو اس گھر میں برداشت ہی نہیں کر سکتی تھی، سب کو میرے خلاف اکساتی تھی، یہاں تک کہ خود بھی سب کی نظروں میں گرتی ہی چلی جا رہی ہے، کیونکہ رانی بہت زیادہ جٹھائی کے ساتھ اپنی دیورانی کو باتیں سنا رہی تھی۔ اسے اس بات کا اندازہ ہی نہیں تھا کہ گڑیا چپ کر اس کی ساری باتیں سن رہی ہے۔ اس کی دیورانی تو اسے برداشت کر کے تھک گئی تھی، یہاں تک کہ وہ اس بات کو لے کر رانی کو اگنور کرنا شروع کر دیتی ہے۔ وہ رانی کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں بولتی اور چپکے سے یہ بات دیکھ ہی رہی ہوتی ہے کہ کبھی تو اس کی یہ بات سنی لی جائے گی کہ اب تک وہ جتنا زیادہ اس گھر میں ظلم و ستم سہ رہی ہوتی ہے اس کے پیچھے رانی کا ہی ہاتھ ہوتا ہے، کیونکہ رانی اس گھر میں بڑی ہوتی ہے، سب کی بڑی بھابھی ہوتی ہے، تو اسی لحاظ کی وجہ سے سب لوگ اس کی عزت کرتے ہوتے ہیں، کیونکہ سب کو ایسا ہی لگتا ہے کہ رانی بے قصور ہے، لیکن اصل مجرم رانی ہوتی ہے جو اپنے شوہر کو اس کے بھائیوں کے خلاف بھی کرتی ہے اور اس کی بہنوں کے خلاف بھی کرتی ہے، کیونکہ گڑیا کو اس گھر سے نکلوانے والی بھی وہی رانی ہوتی ہے۔ اور ارحم اور عافیہ کے درمیان میں اتنے زیادہ سنجیدہ تعلقات ہونے کی وجہ سے اتنے زیادہ ان کے معاملات بگڑ جاتے ہیں، اس کا پیچھے بھی ہاتھ رانی کا ہوتا ہے، کیونکہ رانی کبھی بھی نہیں چاہتی کہ گڑیا اور اس کی بہن ماریا اپنے بھائیوں کے ساتھ خوش رہیں۔ وہ تو چاہتی ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے وہ سارے اس گھر سے نکل جائیں۔ وہ تو اتنا بھی چاہتی ہے کہ تینوں بھائیوں کے درمیان میں وہ اس گھر کا بٹوارا کر دے۔ اس بات کے لیے وہ بار بار اپنے شوہر کو تو اکساتی ہے، لیکن وہ اپنے دونوں بھائیوں کی بات مان کر دوبارہ سے اکٹھے رہنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ گھر جب تقسیم ہو گیا تو وہ بہت زیادہ الگ ہو جائیں گے، ایک ہی چھت کے نیچے وہ بہت زیادہ اتفاق کے ساتھ بھی رہ سکتے ہیں، لیکن رانی کی چالیں کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی ہوتی۔ وہ بہت ہی زیادہ افراتفری پھیلائی ہوئی ہوتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے اس گھر سے سارے لوگ چلے جائیں، اس گھر پر وہ اکیلی راج کرتی پھرے، اس گھر میں وہ سب کو ایسے ٹریٹ کرتی ہے جیسے سارے لوگ اس کے ملازم ہوں اور وہ یہاں پہ مہارانی ہو۔ یہ بات ان کی دیورانی تو بہت ہی زیادہ صبر اور تحمل کے ساتھ برداشت کر رہی تھی، کیونکہ اس کا شوہر اس کا ساتھ نہیں دے رہا ہوتا ہے۔ جیسے اس کے شوہر کو احساس ہوتا ہے کہ اس کی بیوی کے ساتھ اس گھر میں ناانصافی ہو رہی ہے، وہ اس کا ساتھ دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ گڑیا بھی اپنی بھابھی ارحم کی بیوی اور ارحم کے ساتھ بھی اچھے سے پیش آتی ہے اور دوسری بھابھی کو بھی اس کا جائز حق دیتی ہے، جبکہ رانی کے منہ پر تھپڑ دے مارتی ہے، کیونکہ اصل حقیقت اس کے سامنے آ ہی چکی ہوتی ہے۔